अस्सलामुअलैकुम। सिरात मुस्तकीम चैनल में खुश आमदीद। आज 25 अगस्त 2018 है। मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ सऊदी अरब की ताज़ा तरीन ख़बरें। दोस्तों, रोज़ाना की बुनियाद पर सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन ख़बरें और गोल्ड रेट और रियाल रेट और जो भी दीगर ब्रेकिंग न्यूज़ आती है वो तमाम मैं आपसे शेयर करता हूँ। आप मेरे चैनल सिरात मुस्तकीम को सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन लाजमी प्रेस कर लीजिएगा ताकि जैसे मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ फ़ौरी तौर पर आपको मिल सके। सऊदी सिक्योरिटी इदारों ने एक रिपोर्ट जारी की है जिसमें गुज़िश्ता 10 माह के दौरान गैर कानूनी गैर मुल्की अफराद के ख़िलाफ़ जो ऑपरेशन जारी है उसकी मुकम्मल तफसीलात जारी की हैं, जिसके मुताबिक गुज़िश्ता 10 माह से जारी ऑपरेशन में कि जिसमें ममलिकत के 12 मुख्तलिफ़ इदारे हिस्सा ले रहे हैं, इसमें गिरफ़्तार किए गए अफराद की अब तक की तादाद 16 लाख से ज़्यादा हो गई है। इन गिरफ़्तार अफराद में 12,03,800 अकामा कवानीन पर अमल ना करने की वजह से पकड़े गए हैं, जबकि 2,63,200 अफराद लेबर कवानीन पर अमल ना करते हुए यानी अपने कफ़ील और अपने मैनी के लिहाज से काम ना करने की वजह से पकड़े गए हैं। इसके अलावा 1,23,800 अफराद ऐसे पकड़े गए हैं जो कि गैर कानूनी तौर पर सऊदी अरब की से मुल्हिका ममालिक में जाने की कोशिश कर रहे थे, यानी सरहद अबूर करने की कोशिश कर रहे थे। दोस्तों, याद रहे कि गैर कानूनी सरहद क्रॉस करने वालों में 54% यमनी, 43% इथोपिया के लोग और 3% दूसरे ममालिक के अफराद शामिल हैं। 2,457 ऐसे अफराद को गिरफ़्तार किया गया है जो कि गैर कानूनी अफराद को सफ़र, रिहाइश और मुलाजमत की सहूलियात फ़राहम कर रहे थे, कि जिनमें 620 सऊदी शहरी भी शामिल हैं। मज़ीद इस बारे में सिक्योरिटी इदारों ने कहा है कि अब तक 10 माह के अंदर 2,72,244 गैर कानूनी अफराद को मुख्तलिफ जराइम साबित हो जाने पर सज़ाएँ भी दे दी गई हैं, जबकि 2,27,194 अफराद को इनके सफारत खानों से रब्ता कराया गया है ताकि उनके सफरी कागजात को पूरा किया जा सके। मज़ीद 2,89,576 अफराद को तमाम कागजात मुकम्मल हो जाने के बाद उनका टिकट का वो वेट कर रहे हैं, और उसके जैसे ही उनको जहाज़ का टिकट मिलता है तो वो अपने मुल्कों में डिपोर्ट कर दिए जाएंगे। जबकि गुज़िश्ता 10 माह के दौरान 42,381 अफराद को डिपोर्ट किया जा चुका है। दोस्तों, सऊदी कस्टम ने एलामिया जारी किया है कि सऊदीया में आने वाले अफराद चाहे वो सी पोर्ट से आएँ या एयरपोर्ट से, अपने साथ ममनुआ अशिया किसी भी सूरत में ना लाएं, वरना इनको कवानीन के मुताबिक सख्त सज़ाएँ और जुर्माने किए जाएंगे। कस्टम हुकाम ने मज़ीद कहा है कि ममनुआ अशिया में ऐसे आइटम जिन पर खुफिया कैमरे लगे हों, जैसे घड़ियाँ, पिन वगैरह और तमाम किस्म की लेज़र लाइट्स, और ये तमाम ममनुआ आलात में शामिल हैं। इसके अलावा जिनसी सामान यानी सेक्सुअल इंस्ट्रूमेंट्स, आतिशबाजी का सामान, इलेक्ट्रिक डिटेक्टर्स और तमाम किस्म की इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस जो कि ममनुआ हैं, उनकी लिस्ट बाकायदा कस्टम हुकाम अफराद को मुहैया करते हैं अगर आप डिमांड करते हैं। शीशा और इलेक्ट्रिक सिगरेट वगैरह ये तमाम अशिया इसमें शामिल हैं। इसके अलावा शराब, मनशियात और असलहा, बारूद और ममनुआ मजहबी और गैर अखलाकी किताबें, ऐसी सीडीज़ जिसमें गैर अखलाकी मवाद शामिल हो। कस्टम इंतज़ामिया ने इस बारे में मज़ीद कहा है कि ममलिकत में आने वाले अफराद बहुत एहतियात बरतें और अपने साथ ममनुआ जो ये इस तरह की गैर मियारी अशिया हैं वो, या इस तरह के जो डिवाइसेस हैं, ममनुआ अद्वियात हैं, किसी भी सूरत में अपने साथ ना लाएं, वरना इन्हें सख्त कानूनी कार्रवाई के बाद कैद और जुर्माने का सामना करना पड़ेगा। दोस्तों, सऊदीया में गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान मुख्तलिफ़ हादसात में 7 अफराद जाँ बाग जबकि 26 ज़ख्मी हो गए हैं। तफसीलात के मुताबिक टोल जद्दा रोड और बीशा अल रैम रोड और ब्रेदा में अल वतन सिग्नल पर होने वाले ट्रैफिक हादसात में मजमूई तौर पर 7 अफराद जाँ बाग और 26 ज़ख्मी हो गए हैं। ब्रेदा में 2 कारें आपस में टकरा गईं जिसमें 3 अफराद जाँ बाग और 2 ज़ख्मी हुए। ये तमाम अफराद एक ही ख़ानदान के हैं। दूसरी जानिब बीशा में अल रैम रोड पर हादसे में एक ही ख़ानदान के 18 अफराद ज़ख्मी हुए जबकि 2 अफराद जाँ बाग हुए हैं।
ٹول جدہ روڈ پر 2 افراد جاں بحق اور 6 زخمی ہو گئے ہیں۔ یہ تمام حادثات ڈرائیونگ کے دوران موبائل فون کے استعمال اور تیز رفتاری کے باعث رونما ہوئے ہیں۔ دوستو، آپ کو یاد دلاتا چلوں کہ ابھی شورا نے اور شاہی فرمان باقاعدہ اس پہ سائن کر چکے ہیں۔ شاہ سلمان ایک نئے قوانین ٹریفک سے متعلق آ رہے ہیں، ہو سکتا ہے وہ 1 محرم سے یا اس کے کچھ دن بعد اس پر باقاعدہ وہ قانون نافذ ہو جائیں، جس میں تیز رفتاری اور کچھ نئے قوانین اس میں شامل کیے گئے ہیں، جس کی آلریڈی میں ویڈیو آپ سے شیئر کر چکا ہوں۔ آپ میری اس ویڈیوز کے اندر پچھلے 1 سے 2 دنوں کے اندر وہ تمام قوانین میں نے آپ سے شیئر کی ہیں، آپ ان ویڈیوز کو دیکھیں تاکہ آپ کو اس نئے قوانین جو آنے والے ہیں اس کے بارے میں معلومات حاصل ہو سکے۔ مکہ المکرمہ میں پولیس نے ایک شخص کو گرفتار کیا ہے کہ ایک پولیس اہلکار کی ویڈیو بنا کر اس نے سوشل میڈیا پر وائرل کر دی تھی، جبکہ وہ سیکیورٹی اہلکار اپنی ڈیوٹی پر موجود تھا۔ اس شخص نے اس پولیس اہلکار کی ویڈیو اس کی مرضی کے خلاف بنائی اور میڈیا پر شیئر کر دی۔ پولیس اہلکار نے اس شخص کے خلاف کارروائی کا کہا، جس پر پولیس حرکت میں آئی اور اس شخص کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ دوستو، یاد رہے کہ کسی بھی شخص کی تصویر، ویڈیو یا ذاتی معلومات سوشل میڈیا یا دوسرے میڈیا پر شیئر کرنا جس میں اس کی اجازت شامل نہ ہو ایک بڑا جرم ہے کہ جس کی سخت سزائیں سعودی عرب میں مقرر ہیں۔ لہٰذا آپ تمام حضرات بھی جب بھی کسی سوشل مقام پر یا کسی بھی جگہ پر جائیں تو لازمی طور پر اپنے موبائل کیمرے کو کنٹرول میں رکھیں، ورنہ سخت سزاؤں اور جرمانے کے مرتکب ٹھہرائے جائیں گے۔ سعودی وزارت تعلیم نے تمام پرائیویٹ اور انٹرنیشنل سکولز کو خبردار کیا ہے کہ وہ تعلیمی سال 1439 اور 1440 کی سکول کی ماہانہ فیس میں اضافہ وزارت تعلیم کی قائم کمیٹی کی اجازت کے بغیر نہ کریں۔ یہ کمیٹی اسکول کے اندر دی جانے والی سہولیات اور تعلیمی معیار کو دیکھتے ہوئے فیس کا فیصلہ کرے گی۔ یاد رہے کہ سعودیہ میں ماہانہ فیس جو 500 سے 3000 ریال کے درمیان ہوتی ہے۔ سعودی حکومت نے اعلامیہ جاری کیا ہے کہ قربانی کے جانوروں کا 60% گوشت اندرون ملک تقسیم کیا جائے گا، جبکہ باقی 40% گوشت کو مسلم و عرب ممالک میں ناداروں میں تقسیم کیا جائے گا۔ اس سلسلے میں مکہ المکرمہ میں 31، طائف میں 4، مدینہ میں 4 اور جدہ میں 22 فلاحی ادارے اندرون ملک گوشت کو تقسیم کریں گے۔ دوستو، یاد رہے کہ سعودی عرب میں تقریباً 25 سے 30 لاکھ جو جانور ہیں ان کو اس عید الاضحیٰ پر ذبح کیا گیا ہے۔ محکمہ موسمیات نے اعلامیہ جاری کیا ہے کہ جازان، عسیر اور البحا کے اکثر علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ مکہ ریجن کے علاوہ جنوبی علاقوں اور کچھ مدینہ ریجن کے علاقوں میں بھی ہلکی بارش متوقع ہے، جبکہ ریاض ریجن اور مشرقی ریجن کے اکثر علاقوں میں تیز ہوائیں چلیں گی کہ جس کے سبب گرد و غبار کا طوفان رونما ہوگا کہ جس سے مکہ اور مدینہ کے کچھ علاقوں بھی متاثر ہوں گے۔ لہٰذا تمام افراد احتیاطی تدابیر اختیار کریں۔ دوستو، یہ تھیں آج کی تازہ ترین خبریں جو میں نے آپ سے شیئر کی ہیں۔ امید کرتا ہوں روزانہ کی بنیاد پر سعودی عرب سے متعلق تازہ ترین خبریں آپ میرے اس چینل پر لازمی دیکھیں گے اور میری اس ویڈیو کو دوسرے دوستوں سے بھی شیئر کریں گے تاکہ وہ بھی اس سے باخبر ہو جائیں، اور گولڈ ریٹ اور ریال ریٹ بھی انشاءاللہ میں اس پہ شیئر کرتا ہوں، وہ بھی آپ ویڈیو دیکھیں تاکہ آپ اپنے حق حلال کی کمائی اپنے فیملیز کو بہتر سے بہتر ریٹ پر دے سکیں۔ میری اس ویڈیو کو لائک لازمی کرے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ بیل بٹن بھی لازمی پریس کر لے گا۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ خوش رہیں، خوش رکھیں۔ السلام علیکم۔